अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, कैसे हो आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। भाई एक नूरे हदीस में चैनल है एक ये, तो उन्होंने एक वीडियो बनाया है सच में, और बड़ा अजीब व गरीब बनाया है वीडियो। सच में मैं तो एकदम शॉक्ड हो गई देख के। लेकिन इस वीडियो को देखना तो बनता ही है भाई, सच में। और अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा तो समझो कुछ भी नहीं देखा। तो इस वीडियो को तो देखेंगे ना हमारे साथ। हाँ जी, अब मैंने बता दिया है तो आप ये नहीं कि आप कहीं और चले जाइए देखने। हमारे 4000 साल से पत्थर बनी एक औरत का जिक्र कुरान शरीफ में, जी हाँ, देखने को मिलता है। 4000 साल, थोड़े बहुत भी नहीं, 400 साल नहीं, 4000 साल। आजकल एक अमूमन इंसान की एज 60 से ऊपर पहुंच जाए, 80 90 यहाँ तक नहीं जाती। 4000 साल से बनी एक औरत पत्थर, जिसका जिक्र कहाँ पे है वो आपको देखने को मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। आइए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे जो नया चैनल फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, स्क्रीन पर नजर आने वाली ये तस्वीर कोई आम तस्वीर नहीं है, बल्कि एक ऐसी औरत की तस्वीर है कि जो लगभग पिछले 4000 साल से लगातार पत्थर बनकर खड़ी हुई है, जिसे लूत्स वाइफ पिलर के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन दोस्तों, अब सवाल ये है कि पत्थर बनी हुई ये औरत आखिर कौन है, और आज से 4000 साल पहले ये औरत पत्थर क्यों बनी थी। तो दोस्तों, इसी तरह के तमाम सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर पत्थर बनी हुई ये औरत आज के दौर में कौन से देश में मौजूद है। तो दोस्तों, इस औरत से जुड़े तमाम राजों को जानने के लिए हमें आज से लगभग 4000 साल पीछे जाना पड़ेगा। ये कहानी पैगंबर हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम से जुड़ी हुई है। वही लूत अलैहिस्सलाम जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भतीजे थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तो आप में से लगभग सभी लोग जानते ही होंगे, क्योंकि पैगंबर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इतिहास के वो खास इंसान हैं कि जिन्हें दुनिया के तीनों ही मशहूर धर्म यानी यहूदी, ईसाई और मुस्लिम में हद से ज्यादा अहमियत दी जाती है, और तीनों ही धर्मों के लोग इन्हें हद से ज्यादा फॉलो करते हैं। मुसलमान जहां एक तरफ इन्हें हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम से जानते हैं, तो वही दूसरी तरफ यहूदी और ईसाई इनको अब्राहम के नाम से जानते हैं। यही वजह है कि इन तीनों धर्मों को इब्राहिमी मजहब के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि दुनिया के इन तीनों ही मशहूर धर्मों की जड़ कहीं ना कहीं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जाकर मिल जाती है। पैगंबर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे यानी हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा अपने चाचा यानी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ गुजारा था, और उनसे बहुत कुछ सीखा भी था। लेकिन फिर उसके बाद जहां एक तरफ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आज के दौर के फिलिस्तीन के इलाके में जाकर आबाद हो गए, तो वही दूसरी तरफ उनके भतीजे सदोम नाम की एक बस्ती में जाकर आबाद हो गए। सदोम नाम का ये शहर, ये बस्ती न सिर्फ अपने दौर में हद से ज्यादा मशहूर था, बल्कि सबसे अमीर और सबसे ज्यादा डेवलप्ड भी माना जाता था। यही वजह थी कि उस दौर में दुनिया भर से दूर दूर से लोग आकर इस शहर में तिजारत किया करते थे। ये शहर हरियाली के साथ साथ कुदरती नेमतों से भी मालामाल था, यानी इस शहर की सरजमीन में हर वो चीज निकला करती थी कि जिसकी दुनिया में रहने वाले लोगों को जरूरत होती है। शहर की खूबसूरती और अमीरी की ही वजह थी कि शहर में रहने वाले सभी लोग बड़ी खुशी और मजे के साथ अपनी जिंदगी गुजारा करते थे। लेकिन दोस्तों, कुदरत की तरफ से इतनी सारी चीजें मिलने के बावजूद जहां एक तरफ उस शहर में रहने वाले लोगों को चाहिए था कि वो अपने रब का शुक्र अदा करें और उसके बदले में अच्छे अच्छे और नेक नेक काम करें, तो वही दूसरी तरफ इस शहर में रहने वाले लोगों ने सब कुछ उल्टा किया। इस शहर में रहने वाले लोग धीरे धीरे बुराइयों की तरफ बढ़ना शुरू हो गए थे। इन लोगों ने सबसे पहले
चोरी करना शुरू किया, जो धीरे धीरे आगे बढ़ते बढ़ते डकैती में बदल गया। और फिर एक वक्त वो भी आ गया था कि जब कोई मुसाफिर इस शहर में आने से पहले 1000 बार सोचा करता था, क्योंकि इस शहर के लोग किसी भी मुसाफिर को देखते ही लूट लिया करते थे, उससे वो सारा माल और पैसा छीन लिया करते थे जो उसके पास मौजूद हुआ करता था। चोरी, डकैती और मर्डर के साथ साथ और भी बहुत सारे गलत काम ये लोग किया करते थे। लेकिन दोस्तों, वो गलत काम या फिर ये कहे कि सबसे गंदा काम की जिसकी वजह से इस शहर के लोग हमेशा हमेशा के लिए इतिहास में मशहूर हो गए, वो था हम जिन्स परस्ती, यानी मर्दों का मर्दों के साथ हम बिस्तरी करना। इन लोगों ने औरतों की बजाय मर्दों के साथ गंदा काम करना शुरू कर दिया था, जो ना सिर्फ इनके धर्म बल्कि नेचर यानी फितरत के भी खिलाफ था। दोस्तों, अगर इस शहर के लोगों को ऐसी घिनौनी चीज का फाउंडर यानी मोजिद कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा, क्योंकि इतिहास में इनसे पहले ये गंदा और उल्टा काम किसी ने भी नहीं किया था। और हैरानी की बात यह है कि इस शहर के लोग ये गंदा काम अपने घरों में या फिर छुपकर नहीं किया करते थे, बल्कि वो ये काम तो खुल्लम खुल्ला सड़कों पर किया करते थे। भरी महफिलों में ऐसा करने को वो अपनी शान समझा करते थे, यानी इस काम को करने के लिए वो लोग महफिलें सजाया करते थे। यही वजह थी कि शहर में इस गंदे काम का चलन इतनी तेजी के साथ बढ़ गया था कि इस गंदे काम से वो मुसाफिर भी महफूज नहीं थे कि जो इस शहर में व्यापार करने के लिए, तिजारत करने के लिए आया करते थे। हर वो मुसाफिर जिसे इस शहर के लोग लूटने के इरादे से घेरा करते थे, अगर वो जो मुसाफिर होता वो खूबसूरत और कम उम्र का हुआ करता था तो उसके साथ अपने इस गंदे काम को भी सरंजाम दिया करते थे, जिसकी वजह से धीरे धीरे इस शहर में मुसाफिरों ने आना भी बंद कर दिया था। पैगंबर हजरत लूत अलैहिस्सलाम के जिनके बारे में हमने आपको शुरू में बताया था, वो इस शहर में आकर ही आबाद हुए थे। उन्होंने अपने शहर के लोगों को समझाया कि तुम बहुत गलत काम कर रहे हो, बल्कि तुम तो एक ऐसा काम कर रहे हो कि जो इतिहास में तुमसे पहले किसी ने कभी भी नहीं किया। याद रखो, अगर तुम लोगों ने अपने गलत कामों को बंद नहीं किया तो बहुत जल्द ही तुम लोगों के ऊपर तुम्हारे रब का अजाब आएगा। दोस्तों, सदोम शहर में रहने वाले लोगों ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बात मानने की बजाय उनसे ही बहस करना शुरू कर दी थी। वो उनसे कहा करते थे कि हम मानते हैं हम बुरे लोग हैं और हम गंदा काम करते हैं, लेकिन तुम तो पाक हो, तो तुम्हारा इस बस्ती में क्या काम है। साथ ही साथ वो लोग हजरत लूत अलैहिस्सलाम को चैलेंज भी किया करते थे कि अगर तुम सच्चे हो तो वो अजाब लाकर दिखाओ कि जिसकी तुम हमेशा हमें धमकी दिया करते थे। ये सुनकर हजरत लूत अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हुआ करते थे और अक्सर हजरत लूत अलैहिस्सलाम ये दुआ भी किया करते थे कि ऐ मेरे रब, मुझे और मेरे घर वालों को इस गंदे काम से दूर रखना। लेकिन दोस्तों, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की एक बीवी के जिसका नाम ज्यादातर इतिहासकारों ने वाइला बताया है, शायद ये नाम गलत भी हो सकता है, लेकिन भले ही वैसे तो रिश्ते में हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी थी वो, लेकिन अंदरूनी तौर पर बिल्कुल सदोम शहर के लोगों की ही हम ख्याल थी, यानी उसकी सोच भी बिल्कुल वैसे ही थी जैसे सदोम शहर में रहने वाले लोगों की हुआ करती थी। वो सदोम शहर में रहने वाले लोगों को उनके हर काम में सपोर्ट किया करती थी और उनके हर गंदे काम को सही समझा करती थी। दोस्तों, जब इस शहर में रहने वाले लोगों ने अपनी सारी हदें पार कर दी तो आखिरकार फिर वो वक्त भी आ गया कि जिसके बारे में अक्सर पैगंबर हजरत लूत अलैहिस्सलाम दुआ किया करते थे, यानी एक बार 2 फरिश्ते यानी 2 एंजल्स खूबसूरत लड़कों की शक्ल में इस शहर में आए। उनकी मुलाकात सबसे पहले हजरत लूत अलैहिस्सलाम से हुई। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने जैसे ही उन्हें देखा फौरन अपने घर के अंदर बुला लिया।
سب سے پہلے ان دونوں کے کھانے پینے کا انتظام کیا اور اس کے بعد ان دونوں کو سمجھایا کہ یہ شہر مسافروں کے لیے بالکل بھی محفوظ نہیں ہے۔ لیکن دوستو، ابھی حضرت لوط علیہ السلام ان دونوں سے بات چیت کر ہی رہے تھے کہ اس سے پہلے ہی حضرت لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھی، جو اندرونی طور پر اپنے شہر والے لوگوں کے کاموں کو صحیح سمجھا کرتی تھی، وہ اپنے شہر والوں کے پاس پہنچ گئی اور اس نے جا کر بتا دیا کہ ہمارے گھر پر 2 خوبصورت مہمان آئے ہوئے ہیں۔ یہ سنتے ہی پورے شہر کے لوگ جمع ہو گئے اور انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے مکان کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور وہ حضرت لوط علیہ السلام سے ان 2 مسافروں کو اپنے حوالے کرنے کی مانگ کرنے لگی، لیکن حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو اپنے شہر والوں کے حوالے کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ لیکن ان کے شہر والے بھی ہر حال میں ان 2 مسافروں کو حاصل کرنا چاہتے تھے تاکہ وہ ان 2 مسافروں کے ساتھ وہی گندا کام کر سکیں۔ اس کے لیے وہ ساری حدیں پار کرنے کے لیے تیار تھے۔ یہ معاملہ دیکھ کر حضرت لوط علیہ السلام بہت پریشان ہوئے تھے اور یہ سوچنے لگے کہ آخر اب میں کیا کروں۔ لیکن پیارے دوستو، جیسے ہی ان دونوں فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو پریشان دیکھا تو انہوں نے فوراً اس بات کی خبر دی کہ ہم کوئی انسان نہیں ہے بلکہ ہم فرشتے ہیں اور ہم ان شہر والوں کو سدھارنے کے لیے ہی بھیجے گئے ہیں۔ اور پھر ان دونوں فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے کہا کہ آپ اپنے گھر والوں کو لے کر فوراً اس شہر سے باہر نکل جائیے۔ حضرت لوط علیہ السلام فوراً اپنی بیوی اور اپنی بیٹیوں کو لے کر شہر کے باہر نکل گئے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے شہر سے نکلتے وقت اپنے ساتھ موجود سبھی لوگوں کو یہ وارننگ دی تھی کہ تم میں سے کوئی بھی انسان پیچھے مڑ کر نہیں دیکھے گا، کیونکہ جو بھی پیچھے مڑ کر دیکھے گا اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ حضرت لوط علیہ السلام کی اس وارننگ پر کسی نے بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ لیکن پیارے دوستو، حضرت لوط علیہ السلام کی وہ بیوی کہ جس کے بارے میں ہم نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ جو اندرونی طور پر اپنے شہر والوں سے محبت کیا کرتی تھی اور ان کے کاموں کو صحیح سمجھا کرتی تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا۔ لیکن جیسے ہی اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ پورے شہر پر پتھروں کی بڑی زبردست بارش ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے لگ بھگ پورا شہر تباہ و برباد ہو چکا تھا۔ یہ دیکھتے ہی اس کے منہ سے نکلا، ہائے میری قوم، اور بس منہ سے یہ الفاظ نکلتے ہی اس عورت کا بھی وہی حال ہوا جو اس کے پورے شہر کا ہوا تھا، یعنی شہر کی اس زبردست تباہی نے بھی اسے اپنے اندر سما لیا، اور اس عورت کی لاش آج بھی سدوم پہاڑی پر جارڈن دیش میں موجود ہے، جو نہ صرف ایک حیران کر دینے والی بات ہے بلکہ دنیا میں رہنے والے ہر انسان کے لیے ایک عبرت بھی ہے۔ دوستو، اتہاس کی یہ خطرناک گھٹنا نہ صرف بہت سارے اتہاس کاروں کی کتاب میں موجود ہے بلکہ ساتھ ہی ساتھ تینوں ہی مشہور دھرم یعنی یہودی، عیسائی اور مسلمانوں کی دھارمک کتابوں میں بھی موجود ہے۔ دوستو، اگر بات کی جائے کہ اس بارے میں کہ آخر سدوم نام کی آبادی اپنے دور میں یعنی آج سے لگ بھگ 4000 سال پہلے کس علاقے میں آباد ہوا کرتی تھی، تو آپ کو بتاتے چلے کہ یہ آج کے دور کے جارڈن اور اسرائیل دیش کے بیچ میں آباد ہوا کرتی تھی، آج جہاں پر ڈیڈ سی بھی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ دوستو، آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ سدوم نام کی اس آبادی پر آج بڑی تیزی کے ساتھ ریسرچ جاری ہے اور سدوم نام کی بستی کے ایک بہت بڑے حصے کو بھی ڈھونڈ بھی لیا گیا ہے، اور سدوم نام کی بستی کے ایک بہت بڑے حصے کو ڈھونڈ بھی لیا گیا ہے، جسے دیکھنے کے لیے بہت سارے لوگ بڑے شوق کے ساتھ اس جگہ پر جاتے ہیں۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی اس ویڈیو کو اس ویڈیو کے بارے میں کیا آپ جانتے تھے مجھے ضرور بتائیے گا۔ ویسے میں اس ویڈیو کے بارے میں جانتی تھی لیکن میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہ اسی ویڈیو کی کہانی ہے جو میں نے اس سے پہلے ویڈیو بنا رکھا ہے، مطلب 1 سال پہلے میں نے بنایا تھا، لیکن یہ آپ نے دیکھا کہ آج آپ کیا ہوتا ہے اور برے کرم کا برا نتیجہ۔ تو یہ ہے بھائی برا نتیجہ، بھائی کسی برے کا ساتھ دے رہے ہو آپ،
برے کا ساتھ دے رہے ہو تو برا تو بننا ہی ہے, بن گئی نا پتھر. مطلب کہتے نہیں ہے کہ اتنا غلط ہو رہا ہے ایک لیڈیز ہو کر, جس کے دل میں ایک بہت سافٹ دل کی ہوتی ہیں لیڈیز لوگ. اس زمانے میں ایسی کڑک ہوتی تھی, اتنی تیز, مطلب اتنی بری خیالاتوں والی, تو ان کا تو حسرہ اور بھی برا ہی ہونا چاہیے. لیکن بہت مطلب, اور دوسری بات یہ ہے, نہ جانے کس بھیس میں بابا مل جائیں بھگوان رے, یہ ہم لوگوں میں ایسا بولتے ہیں تو یا کچھ بھی بول لو, خدا بول لو, کچھ بھی بول لو, تو نہ جانے کس بھیس میں, ٹھیک ہے نا. تو وہ فرشتے جو تھے ایک دو مسافروں کے روپ میں آئے تھے, ان کا بھیس بدلا ہوا تھا, وہ صرف آزادی دلانے آئے تھے کہ بچ لو, کیونکہ اتنا زیادہ انرتھ کر رہے تھے لوگ وہاں کے, کہ وہاں کے انسانوں کو ان سے نپٹنا بہت مشکل ہو چکا تھا. تو اس لیے وہ آئے اور انہوں نے سب کچھ صحیح کر دیا ہوگا, وہاں کی قوم کو ایک دم پلین کر دیا, سب کو پتھر ہی بنا دیا ہوگا. تو یہ تھا, اور یہ جو ویڈیو ہے آپ لوگوں نے سمجھاؤ کہاں پہ وہ ہیں, پتھر کی پرتیما کہاں پہ بنی ہوئی ہے, وہ آپ لوگ جانتے ہوں گے اس دیش کے بارے میں. میں اتنا نالج نہیں رکھتی ہوں, ویسے میں نے اس دیش کا نام سنا ہے, جارڈن. تو آپ لوگوں نے سنا ہے نہیں سنا ضرور بتائیے گا. آج کا ویڈیو کیسا لگا اس بارے میں بھی ضرور بتائیے گا, اور ملتی ہوں میں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اور آپ لوگ بھی اپنے من کے ویڈیو بتا سکتے ہیں کہ میں کس ویڈیو پہ بناؤں, اور تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, محفوظ رہیے گا, گھر میں اچھے سے رہیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.